जी नाजरीन, मैं हूं जुल्फ़िकार गुरामानी। इस वक्त कौमी असम्बली के तर्जुमान की तरफ से एक बयान सामने आया है और बयान आपको पढ़कर सुनाते हैं कि स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ की एडवाइस पर कौमी सलामती की पार्लियामानी कमेटी का इन कैमरा इजलास तलब कर लिया है। तर्जुमान कौमी असम्बली कौमी सलामती की पार्लियामानी कमेटी का इजलास बरोज़ मंगल से पहर 1:30 बजे कौमी असम्बली हाल में मुनक्किद होगा। इजलास की सदारत स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक करेंगे। कौमी सलामती के इजलास में सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। इजलास में अस्करी क़यादत पार्लियामानी कमेटी को मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल से आगाह करेगी। इजलास में पार्लियामेंट में मौजूद तमाम सियासी जमातों के पार्लियामानी लीडरान और उनके उनके नुमाइंदगान शिरकत करेंगे जो उनकी तरफ से नामजद करदा होंगे। काबीना के अरकान भी कौमी सलामती के इजलास में शिरकत करेंगे। ये तर्जुमान कौमी असम्बली की तरफ से बयान है जिसमें कहा गया है कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की तरफ से यानी कि जो शहबाज शरीफ साहब ने एडवाइस कौमी सलामती कमेटी के हवाले से की थी, इन कैमरा इजलास तलब किया गया है। तो ये इजलास जो है बुनियादी तौर पे मुल्क के अंदर दहशत गर्दी की जो सूरत हाल है उसके हवाले से इन कैमरा इजलास होगा और पाकिस्तान की अस्करी क़यादत जो है वो हमारी सियासी क़यादत को इस इजलास के अंदर इन कैमरा इजलास होगा कि मीडिया यहाँ पे नहीं होगा, ये इन कैमरा इजलास होगा तो इसके अंदर ब्रीफिंग दी जाएगी। ये अच्छी बात है। और इससे पहले भी शहबाज शरीफ साहब जो थे वो कोयटा में थे, तो कोयटा के अंदर शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि दहशत गर्दी की जो सूरत हाल है उस पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस तलब की जाएगी। और साथ में फिर ये भी सूरत हाल आई थी, बिलावल भुट्टो ने भी कौमी असम्बली के अंदर एक इजलास के अंदर ये कहा था कि नेशनल एक्शन प्लान अगर नवाज शरीफ साहब के दौर में बन सकता है तो शहबाज शरीफ साहब के दौर में नेशनल एक्शन प्लान 2 क्यों नहीं बन सकता। तो जाहिर सी बात है कि सारी बातें हो रही थी कि तमाम के तमाम सियासतदान जो हैं उनको इकट्ठा एक मेज़ पे एक जगह पे बिठाया जाए और सियासी और अस्करी क़यादत जो है एक जगह बैठे और मसले का हल निकाले। लेकिन एक हवाले से ये इसके दरमियान शबली फराज साहब जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं और सेनेट के अंदर इमरान खान साहब की पार्टी तहरीक इंसाफ के वो अपोजिशन लीडर हैं या सेनेट के अंदर अपोजिशन लीडर हैं वो, तो उनका ये कहना था कि इन कैमरा इजलास के अंदर कह लें या ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के हवाले से उनका ये कहना था कि अगर इमरान खान को भी अडियाला जेल से पेरोल पे रिहा करके वहां पे शिरकत की दावत दी जाए तो उन्होंने ये ऑप्शन भी ज़ेर बहस वो लाए थे। लेकिन जाहिर है जब ये सारी चीज़ें होती हैं तो फिर माजी भी जहन में आता है कि जब इमरान खान साहब खुद वज़ीर आज़म थे और इस तरह की सूरत हाल होती थी तो इमरान खान साहब किसी भी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में वो ये कह के शिरकत नहीं करते थे कि वो इनके साथ यानी नवाज शरीफ साहब की पार्टी या आसिफ जरदारी साहब के साथ वो बैठना पसंद नहीं करते। तो आज वो जेल में हैं, लेकिन शबली फराज साहब का ये कहना है कि इमरान खान साहब को पेरोल पे रिहा करके और इजलास के अंदर बिठाया जाए। लेकिन जाहिर सी बात है कि अभी अगर पेरोल पे रिहा भी करेंगे कि ये नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो इजलास है तो इसके अंदर इमरान खान साहब क्योंकि कौमी असम्बली के मेंबर नहीं है तो इस इजलास के अंदर तो नहीं आ सकते। लेकिन ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस अगर एपीसी बुलाई जाती है तो उसके अंदर पर पता नहीं हुकूमत सोचेगी या नहीं सोचेगी शबली फराज साहब के इस ऑप्शन के हवाले से। लेकिन तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो इजलास के अंदर मौजूद होते हैं, कौमी असम्बली के वो मेंबर हैं। कौमी असम्बली के अंदर अगर कमेटी का इजलास या काउंसिल ये जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का जो इजलास है कमेटी का इजलास है तो इसके अंदर अगर वो तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं, तहरीक इंसाफ के जो पार्लियामानी लीडर हैं वो यहाँ पे मौजूद होंगे तो एक हवाले से पाकिस्तान की जो अस्करी क़यादत है वो आके पाकिस्तान की सियासी क़यादत जो कि पार्लियामानी सियासी क़यादत है उनको आके सिक्योरिटी की सूरत हाल के हवाले से ब्रीफिंग देगी। तो ये एक शुरुआत ज़रूर है, लेकिन साथ में यही बात है कि इससे पहले भी इसी तरह की सूरत हाल पाकिस्तान में ज़रूर पैदा हुई थी कि अस्करी क़यादत को जो कौमी असम्बली में आकर उन्होंने ब्रीफिंग देनी पड़ी थी, अस्करी क़यादत ने ब्रीफिंग दी थी जो कि अच्छी बात थी। हमने एक वक्त ऐसा भी देखा था कि सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान भी यहाँ आके जो पार्लियामेंट के सामने या पार्लियामेंट के अंदर आके वो भी जो इजलास के अंदर ब्रीफिंग देते हुए नजर आते थे या कम से कम शिरकत करते हुए नजर आते थे।
تو یہ صورتحال ضرور بہتر ہے، لیکن اس کے بعد یعنی نیشنل ایکشن پلان اگر بنتا ہے، کل بھی آپ نے دیکھا پرسوں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ کہا کہ جو نیشنل ایکشن پلان بنا تھا 14 نکتے تھے، لیکن اس میں صرف ایک نکتہ جو سیکیورٹی فورسز کو دیا گیا تھا وہ اپنا کام کر رہے ہیں، سیاستداں اپنا کام، یا ایک حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ باقی اگر تمام 13 پوائنٹس پہ عمل ہوتا تو دہشت گردی یہ نہیں ہوتی یا کم سے کم ہوتی۔ اور عمران خان کی پارٹی پہ یہ بھی الزام لگ رہا ہے کہ دہشت گردی پہ مکمل طور پہ کنٹرول کیا گیا تھا، اور خاص طور پہ وہ دہشت گردی جسے آپ کے پی کے اندر صورتحال جو پیدا ہوئی ہے اس کے حوالے سے ہمارے سیکیورٹی فورسز کے ذرائع یا سیکیورٹی فورسز کی طرف سے یہ بات بار بار کہی جاتی ہے، اپنی پریس کانفرنس کے اندر وہ بات کرتے ہیں کہ عمران خان کے دور میں جن کو واپس لا کے بسایا گیا وہ غلط پالیسی تھی، یعنی ان کو معاف کرنے کی جو پالیسی تھی یا واپس لا کے ان کو بسانے کی عمران خان کے دور میں پالیسی تھی، یا تب کی عمران خان اور تب کی اسٹیبلشمنٹ کی جو پالیسی تھی وہ درست نہیں تھی، جس کی وجہ سے جنگ جو ہے وہ دوبارہ چھڑ گئی ہے۔ بہرحال یہ ایک ایسی صورتحال ضرور ہے کہ اگر یہ منگل کو بیٹھتی ہے سیاسی قیادت اور عسکری قیادت اور بریفنگ سامنے آتی ہے، تو وہ اگر بات ہوتی ہے تو ان میں مسائل جو بھی آتے ہیں، یعنی مسائل آپ یہ سوچیں کہ اگر آج سے یعنی نواز شریف صاحب کے زمانے میں اور 2013 کی بات ہے کہ تب اگر نیشنل ایکشن پلان بنا تھا تو تب جو تھا وہ بلوچستان کی سیاسی قیادت جو تھی وہ تب موجود تھی۔ آج بلوچستان کی قیادت سردار اختر مینگل کی صورت میں اگر قومی اسمبلی سے نکل گئی ہے تو ڈاکٹر مالک صاحب کی صورت میں بھی نیشنل پارٹی بھی ایون جو ہے وہ تحفظات کا اظہار کر رہی ہے۔ تو آج اتنا فرق آ چکا ہے کہ بلوچستان کی جو سیاسی قیادت، جو پارلیمنٹ میں حصہ لینے والی قیادت ہے، جو پارلیمنٹیرینز ہیں، ان کو بھی تحفظات ہے۔ تو اگر عمل کیا جاتا، یعنی نیشنل ایکشن پلان بنا تھا تو نیشنل ایکشن پلان نواز شریف صاحب کے دور میں بنتے وقت ہی کہا گیا تھا کہ بلوچستان پہ بھی ایک آل پارٹیز کانفرنس ہوگی، علیحدہ سے ہوگی، لیکن پتہ نہیں کہ وہ آل پارٹیز کانفرنس ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی۔ لیکن اس کے بعد بلوچستان میں ڈاکٹر مالک صاحب کی بھی حکومت آئی، اور اس کے بعد ایک صورتحال ایسی نظر آئی جس میں ہم نے دیکھا کہ سیاسی حکومتیں بنتی رہیں، لیکن بلوچستان کا مسئلہ وہیں رہا، جس کی وجہ سے آج بہت سارے مسائل جو ہیں وہ زیر بحث آئے ہیں۔ تو اگر وہ بریفنگ سامنے آتی ہے یا اس طرح کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس ہوتے ہیں یا نیشنل ایکشن پلان بنتا ہے یا نیشنل ایکشن پلان 2 بنتا ہے، تو کم سے کم وہ ان نکات پہ عمل بھی ہو، اور ان نکات میں یہ چیز بھی شامل ہے کہ بلوچستان کے جو سیاسی، جو اپوزیشن کے رہنما ہیں، جو بھی ہیں، وہ اگر پارلیمنٹ سے باہر جاتے ہیں تو ان کو بالکل اسی طرح واپس لانے کی کوشش کی جائے جس طرح تحریک انصاف کو ڈی چوک سے استعفیٰ دینے کے باوجود واپس لانے کے لیے ان کے استعفے منظور نہ کر کے ان کو واپس لایا گیا تھا، اور وہ پارلیمنٹ میں واپس آ چکے تھے۔ تو ایک ایسی صورتحال ضرور ہو کہ ان کے ساتھ، یعنی بلوچستان کی جو اپوزیشن ہے ان کے ساتھ، بلوچستان کے جو قوم پرست ہیں ان کے ساتھ، جو پارلیمنٹ پہ یقین کرتے ہیں، الیکشن کمیشن کے اندر جو ان کی پارٹیاں رجسٹرڈ ہے، تو ان کے ساتھ بھی بات کی جائے۔ یہ نہیں کہ نیشنل ایکشن پلان بنے، یا یہ نہیں کہ پاکستان کی جو سیاسی قیادت ہے وہ عسکری قیادت کے ساتھ بیٹھ کے جن مسائل کو سامنے رکھیں ان پہ صرف بات کی جائے، نکات بنائے جائیں، لیکن پھر ان پہ عمل نہ ہو۔ تو دیکھیں کہ 2013-14 کے بعد، نیشنل ایکشن پلان کے بعد آج اگر 10 سال، کم سے کم 10-12 سال گزر چکے ہیں، تو مسئلہ کہاں پہ پہنچا ہے؟ حل نہیں ہوا، بلکہ ہماری جو سیکیورٹی فورسز یعنی ہمارے پاک فوج کے ترجمان بھی کہہ رہے ہیں کہ صرف وہ ایک نکتہ جس پہ جو ہمیں دیا گیا تھا اس پہ عمل ہو رہا ہے، باقی سیاسی قیادت کو دیے گئے جو نکات تھے ان پہ کوئی عمل نہیں ہو رہا۔ تو ملاقات ضرور ہونی چاہیے، بتایا جائے کہ مسئلہ کیا ہے، بریفنگ دی جائے، اور ظاہر سی بات ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے، سیکیورٹی کی بریفنگ سامنے آئے گی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ سیاسی حوالے سے بھی آل پارٹیز کانفرنس ہو اور وہ بتایا جائے کہ پاکستان کے اندر اس وقت سیکیورٹی کی صورتحال کیا ہے اور سیاسی قیادت اس کے حوالے سے کیا کر رہی ہے، اور ساتھ میں تحریک انصاف کو بھی اس کمیٹی کے اندر یا جو آل پارٹیز کانفرنس کے اندر بیٹھنا ضرور چاہیے، اپنا ان پٹ بھی دینا چاہیے۔ لیکن پھر اس ساری صورتحال کے جو بھی نیشنل ایکشن پلان اگر 2 بھی بنتا ہے تو اس کو پھر حل بھی ہونا چاہیے۔